अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजरब वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफा बहुत ही मुजरब और आसान है। इस वजीफे की बहुत सी फजीलतों बरकत हैं, इसलिए आप इस वजीफे को जरूर करें। इंशाल्लाह आपको फायदा जरूर होगा और इस वजीफे के करने से आपका बहुत बड़ा मसला हल होगा, जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो मैदे के मरीज हैं, जिनकी मैदे की बीमारी खत्म नहीं होती। वो तरह तरह की मेडिसिन खा खा के थक चुके हैं, लेकिन मैदे जैसी बीमारी उनका पीछा नहीं छोड़ती। तो वो लोग इस वजीफे को, इस अमल को लाजम करें। इंशाल्लाह आपको फायदा जरूर होगा और मैदे की बीमारी से आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा इंशाल्लाह। इसके अलावा ये वजीफा वो लोग भी कर सकते हैं जिनके मैदे कमजोर हैं। वो कोई भी चीज खाते हैं, कुछ खाना खाते हैं तो उन्हें दर्द महसूस होता है, उनका खाना हजम नहीं होता, उनका मैदा अच्छी तरह काम नहीं करता। तो वो लोग ये वजीफा लाजम करें और ये कुरानी वजीफा आपके मैदे को ताकत देगा और मैदे की कमजोरी को खत्म करके मैदे को मजबूत बनाएगा। जिन लोगों को मैदे पर जलन होती है, यानी मैदे के मुतालिक अगर आपको कोई भी बीमारी है, कोई बीमारी भी आपका पीछा नहीं छोड़ती, कोई भी आपको मैदे के मुतालिक मसला है, तो आप इस वजीफे को जरूर करें। इंशाल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आपको मैदे की बीमारी से हमेशा के लिए निजात मिलेगी और आप खुशहाल जिंदगी गुजार सकेंगे इंशाल्लाह। आप इस वजीफे को लाजम करें और हमेशा के लिए तंदुरुस्त हो जाएं, क्योंकि तंदुरुस्ती हजार नेमत है। इसलिए आप अल्लाह का शुक्र अदा किया करें, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा किया करें और अपनी तंदुरुस्ती के लिए रब्बे करीम से खसूसी दुआ किया करें। इंशाअल्लाह रब ताला आप पर जरूर मेहरबान होगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम और दायम रखेगा। अगर आप अल्लाह से खसूसी दुआ करेंगे, अल्लाह से फरियाद करेंगे, अल्लाह से गिर गिरा कर कोई चीज तलब करेंगे, चाहे वो तंदुरुस्ती ही क्यों ना हो, तो रब ताला आपको जरूर तंदुरुस्ती अता फरमाएगा, आप पर जरूर मेहरबान होगा। अगर आप अल्लाह से खलूस से दिल से मांगे तो रब्बे करीम आपको जरूर देगा। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने रोजाना दिन में या रात में किसी भी वक्त जब आपको टाइम मिले तो आपने 11 मर्तबा सूरत कदर पढ़नी है। सूरत कदर आपको 30वें पारे में मिल जाएगी और वैसे भी आप सूरत कदर स्क्रीन पर देख सकते हैं। आपने रोजाना 11 मर्तबा सूरत कदर पढ़नी है। अव्वल आखिर 3-3 मर्तबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। जब आपने वजीफा शुरू करना है तो अपने पास एक गिलास पानी रख लेना है। 11 मर्तबा सूरत कदर पढ़कर अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़कर पानी पर दम करके मरीज को आपने पानी पिला देना है और मरीज के लिए अल्लाह से खुसूसी दुआ करनी। इस अमल को आपने दिन में 3 टाइम करना है, यानी दिन में किसी भी वक्त आपने 3 मर्तबा पानी दम करके मरीज को पिला देना है। इस अमल को आपने मुसलसल 7 दिन तक करना है और जिन लोगों को मैदे का मसला ज्यादा है, यानी 20-25 साल से उन्हें मैदे का मसला है, तो वो लोग इस अमल को मुसलसल 41 दिन तक जारी रखें। और जिन लोगों का मसला अभी कम है, यानी कुछ दिन हुए या कुछ महीने हुए हैं, उन्हें मैदे की तकलीफ शुरू हुई है, तो वो लोग इस अमल को सिर्फ 7 दिन तक करें। इंशाल्लाह आपको फर्क जरूर महसूस होगा और आप बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएंगे। ये कुरानी वजीफा है, कुरानी अमल है और कुरानी वज़ाइफ, कुरानी अमल तो वैसे भी बहुत ताकतवर और पावरफुल होते हैं। अल्लाह तुबारक व तआला की पाक कलाम में बहुत ही ताकत है, बहुत ही बरकत है। इसलिए आप इस वजीफे को जरूर करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आप दिन में 1 मर्तबा भी इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। लेकिन जिन लोगों को ज्यादा मसला है, उनको मैदे की ज्यादा तकलीफ है, वो चारपाई से नहीं उठते, वो काम भी नहीं कोई कर सकते,
تو انہیں آپ نے دن میں 3 مرتبہ یہ عمل کر کے دینا ہے، 3 مرتبہ یہ عمل کر کے پانی پہ دم کر کے انہیں پلا دینا ہے۔ اس لیے آپ اس وظیفے کو ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ بھی ہوگا اور آپ اپنی باقی کی زندگی خوشحالی سے گزار سکیں گے انشاءاللہ۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ دوبارہ سن لیں۔ آپ نے دن میں کسی بھی وقت 11 مرتبہ سورۃ قدر پڑھنی ہے، اول آخر درود پاک پڑھ کے پانی پر دم کر کے مریض کو پلا دینا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے مریض صحت یاب ہوگا۔ اس قرآنی عمل کو آپ نے روزانہ دن میں 3 مرتبہ پڑھ کر پانی پہ دم کر کے مریض کو پلا دینا ہے۔ یہ وظیفہ کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ 10 منٹ لگیں گے اور 3 ٹائم اس وظیفے کو کرنے کے لیے 30 منٹ لگیں گے، اور یہی 30 منٹ آپ کی زندگی کو خوشحال کر سکتے ہیں۔ آپ کو میڈیسن سے چھٹکارا مل سکتا ہے، آپ کو ڈاکٹر سے چھٹکارا مل سکتا ہے۔ جو لوگ پیسے لگا لگا کے تھک چکے ہیں تو وہ لوگ اس وظیفے کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس وظیفے کو خود بھی کریں اور جو لوگ معدے کے مریض ہیں آپ انہیں بھی بتائیں، کیونکہ کسی کے مسئلے کو حل کرنا صدقہ جاریہ ہے، اور جو صدقہ ہوتا ہے اس کا آپ کو ساری زندگی ثواب ملتا رہے گا۔ اس لیے جو لوگ معدے کی تکلیف میں مبتلا ہیں آپ ان لوگوں کو یہ وظیفہ بتائیں تاکہ وہ لوگ بھی اس وظیفے سے مستفید ہو سکیں۔ وظیفہ کرنے کے ساتھ ساتھ ایک ضروری بات سنتے چلیں کہ آپ نے وظیفہ کرنے کے دوران نمک مرچ کو استعمال نہیں کرنا۔ اگر کرنا ہے تو نمک مرچ کو آپ نے کم استعمال کرنا ہے، اور آئلی چیزوں سے آپ نے مکمل پرہیز کرنا ہے، نرم غذائیں استعمال کرنی ہے۔ تو پھر انشاءاللہ اس قرآنی سورت کے معجزات آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ بہت ہی بابرکت، بہت ہی مجرب، بہت ہی پاورفل اور بہت ہی مفید عمل ہے۔ اس عمل کو آپ ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ یہ تھی اس قرآنی سورت کی فضیلت و برکات اور وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے۔ اللہ اور اس کے پیارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔